बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूअर, मेरे देखने वाले, मेरे दोस्त यूट्यूब पे, टिकटॉक पे। मैं यहाँ पे हाजिर हुआ हूँ। ये हमारे दोस्त हैं डॉक्टर तौकीर अख्तर साहब। इनके पास मैं इसलिए आया हूँ कि मैं आपके लिए कोई फ़ायदा ले सकूँ। मेरा बेसिकली टिकटॉक पे या उस पे आने का मोटो ये है कि मैं लोगों को करा सकूँ, कोई उनकी हेल्प कर सकूँ, कोई उनको इस टाइम पाकिस्तान के जो हालात हैं उसके मुताबिक मैं उनको कोई रिलीज़ दिला सकूँ। तो मैं इनके पास आया हूँ। ये इनका क्लिनिक है, ये जिन्ना अस्पताल के बिल्कुल अपोजिट क्लिन लैब के नाम से। तो ये यहाँ पे बहुत ये क्लिन लैब 1984 में बना था। ये सबसे पहले जीनत बनी थी लैब और दूसरे नंबर पे ये बनी थी। और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी इस टाइम उसमें 2-4 प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, 2-3 उनके फैमिलीज वो खुद यहाँ से टेस्ट कराते रहे हैं पहले। तो मैं इधर इनके पास आया हूँ क्योंकि मेरे दोस्त हैं। तो मैंने इनसे रिक्वेस्ट की है, इनका दूसरा जो काम है, जो भी ये काम करते हैं, सारा ये मैं इनसे ही एक्सप्लेन करवाऊँगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि मैं इनसे आप लोगों के लिए क्या फेवर ले रहा हूँ। तो अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या ठीक ठाक है, खैरियत से? प्लीज़ आप बताएं, आप इनको कि आप कौन सी किट इस्तेमाल करते हैं, क्या सिस्टम है आपका, कौन सी मशीनरी आपकी है, और आप टेस्ट करते हैं, टेस्ट के अलावा आप क्या क्या आप यहाँ पे करते हैं, प्लीज़। पहले तो मैं बड़ा मशहूर हूँ गिलानी साहब का, हमारे दोस्त हैं, लेकिन बड़ी उनकी इज़्ज़त अफजाई है कि इन्होंने मेरी जगह को चुना है और यहाँ पर ये आप लोगों को फ़ायदा देने के लिए आए हैं। सो ये बड़ी खुशी की बात है। दूसरा मैं ये बताना चाहूँगा कि मेरा नाम डॉक्टर तौकीर है। मेरे वालिद साहब भी एक डॉक्टर थे और जिस दिन मैं पहले रोज़ दाखिल हुआ मेडिकल कॉलेज में तो उन्होंने मुझे एक फिक्रा कहा था, इंसानों का इलाज करना है, पहले अपने अंदर इंसानियत पैदा करो। सो ये मेरे मेडिकल प्रोफेशन का सतून है। ये जहाँ पे हम बैठे हैं ये एक लेबॉरेटरी है, यहाँ पे तमाम मॉडर्न तरीन इक्विपमेंट मौजूद है, जिसमें सादा से पेचीदा ब्लड टेस्ट, अल्ट्रासाउंड, आर्म अल्ट्रासाउंड, डॉपलर अल्ट्रासाउंड, दिल के अल्ट्रासाउंड, फिर ECGs वगैरह, फिर एक्सरे, सादा से मुश्किल तरीन बायोप्सीज, और तमाम इन चीज़ों के अलावा इन टेस्ट के ऊपर मेरी शदीद किस्म की सुपरविजन, क्योंकि मैं एक कारोबारी आदमी नहीं, मैं बिलीव करता हूँ कि हमने इंसानों का इलाज करना है और हमें इंसानियत होनी चाहिए। सो हमें नहायत रिलायबल रिजल्ट देने। दूसरा मैं ये करता हूँ कि इन 40-41 सालों में जब से मैं डॉक्टर बना हूँ, मैंने बेपनाह मरीज देखे और मैंने कभी किसी मरीज से मशावरत की फीस नहीं ली। ये मेरा एक सदका जारी है जिसमें मैं तवक्को रखता हूँ कि मेरे वालिदैन को सवाब पहुँचेगा। मेरे दोस्त मेरे पास तमाम नीडी लोगों को भेजते हैं और हम उनके साथ खड़े होते हैं। अभी हमने रिसेंटली पिछले कोई 1-1.5 साल से जिस कमरे में इस वक्त हम बैठे, ये एक एस्थेटिक रूम का एरिया है। यहाँ पे हम लोगों को उनके चेहरों के हालात को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। बूटॉक्स लगा रहे हैं, फिलर्स लगा रहे हैं, थ्रेड्स डाल रहे हैं। और इसका ख्याल मुझे इसलिए आया कि जब लोग बड़े पेचीदा बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं, जिनमें पुरानी बीमारियाँ, जिनमें डायबिटीज़ भी है, कैंसर्स भी हैं, तो वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं, उनके चेहरे पे बीमारी नज़र आने लगती है। तो इस जगह का मकसद ये था
کہ ہم ان کے چہروں پہ ایک خوشی لے کر آئیں، ان کو احساس دلائیں کہ وہ آج بھی اس معاشرے کے لیے بڑے قیمتی ہیں. سو یہ میرا مقصد ہے اور یہ میں کر رہا ہوں. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، تھینک یو. اچھا میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں اپنے دوستوں کو کہ ڈاکٹر صاحب امریکہ سے ہی انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے اور یہ امریکن بورڈ کے ممبر بھی ہیں، اور یہاں سے پاکستان سے کنگ ایڈورڈ سے، اور یہ پاکستان کنگ ایڈورڈ سے پڑھے ہوئے ہیں، بہت قابل ڈاکٹر ہیں. اور سب سے خوبصورتی اس کلینک کی یہ ہے کہ یہ ہر رپورٹ خود دیکھ کے بناتے ہیں. ان کا کوئی آگے بندہ ایسا نہیں ہے جو جیسے لوگ کرتے ہیں یہاں پہ. اور دوسری بات ان کی خوبصورتی یہ ہے کہ انہوں نے اپنی ایک ہی لیب رکھی ہے جس کو یہ صحیح ٹائم دیتے ہیں، صبح سے لے کے رات کے 2 بجے تک، اور تمام اپنے لوگوں کی جو بھی آتی ہیں تمام رپورٹیں نکال کے پھر یہ سوتے ہیں، اور یہ بہت کم سوتے ہیں. تو میں اس لیے ان سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ آپ میرے دوستوں کو جو میرے چاہنے والے ان کو آپ کیا فائدہ دے سکتے ہیں. تو انہوں نے بہت مہربانی کی ہے. آپ ٹیسٹ کرائیں، آپ چہرے کا کام کرائیں، آپ بالوں کا کام کرائیں، آپ کچھ کرائیں. آپ نے میری یہ مووی یا میرا نام لینا ہے اور ان سے آپ نے 25% ڈسکاؤنٹ لے لینا ہے. حاضر. اور یہ جو ڈسکاؤنٹ ہے یہ اسپیشل ان لوگوں کے لیے جو میرے ٹک ٹاک پہ ہیں، میرے اپنا یوٹیوب چینل پہ ہیں. تو میں یہ کہوں گا ڈاکٹر صاحب کو کہ ڈاکٹر صاحب اس بات کی تصدیق کریں اور پلس اپنا فون نمبر جو ہے وہ آپ کو دے کہ آپ ان کے ساتھ رابطہ بھی کر سکیں اور آپ آ کے دکھا بھی سکیں اور ایڈریس بھی آپ سمجھ سکیں. جناب ڈاکٹر صاحب، آپ نے کہا اور جس مقصد کے لیے آپ نے کہا ہے اور دکھی انسانیت کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے اتنی مہنگائی کے دور میں جب پیٹرول، بجلی اور دوسرے چیزوں نے لوگوں کی کمر توڑ کے رکھ دی، آپ نے اسی وجہ پر یہ بات کہی تھی. میں نے اسی وقت مان لیا تھا. جیسے آپ نے کہا آپ ہمارے دوست ہیں اور ایک سچے مقصد کے لیے یہ ڈسکاؤنٹ مانگ رہے ہیں. سو یہ حاضر ہے. یہ جو بھی آپ کا نام لیں گے یا آپ کی ہمیں ٹک ٹاک کا ریفرنس دیں گے، ہم اس کو نہایت عزت و احترام، ایکسیپشنل سروسز اور نہایت ریلائبل رزلٹ پلس ڈسکاؤنٹ جو آپ نے کہا وہ بالکل ہمارا حاضر ہے. اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اپنے پیار کرنے والے جو آپ کو لائکس اتنی بھیجتے ہیں، میں تو بڑا متاثر ہوں آپ کا اتنی جلدی اتنا بڑا سیٹ اپ اور اتنا زیادہ لائکس اور اتنے فالوورز کو دیکھتے ہوئے. سو میں یہ بلیو کرتا ہوں کہ آپ نے ان کے لیے کوشش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں کیوں نہ کھڑا ہوں، میں بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ نیک مقصد. بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب، بڑی مہربانی. آپ نمبر اپنا بتا دیں گے پلیز؟ ویسے ہمارا نمبر میرا ذاتی 03008476 ہے، لیکن میں کوشش کروں گا کہ وہ کسی طریقے سے ایڈیٹنگ کر کے میری ٹیم نیچے بھی یہ نمبر لگا دے تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے.